अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल दादी अम्मा की कहानियां में खुश आमदीद। हम छोटे हों या बड़े, दादी अम्मा की कहानियां सुनना तो सभी को पसंद है ना। अगर आप भी दादी अम्मा की मीठी मीठी कहानियां सुनना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आपको मिल सके वीडियो अपडेट्स। तो आज दादी अम्मा की कहानी है। एक था राजा और एक थी उसकी रानी। उसके पास बेशुमार दौलत थी। उसका मुल्क माला माल और रैयत खुशहाल थी। उनके आलीशान महल में दुनिया की तमाम नेमतें मौजूद थी। बस सिर्फ एक ही चीज ना थी, औलाद। लेकिन आखिरकार घर का चिराग भी पैदा हो ही गया और सल्तनत में खूब खुशियां मनाई गईं। शहजादे का नाम चंद्र रखा था। वो बहुत ही खूबसूरत था। रानी उसे इस कदर प्यार करती थी कि कभी घड़ी भर के लिए भी उसे अपनी निगाहों से ओझल न होने देती थी। और चंद्र सारी रात उसकी गोद में सोया करता था। खूब चाव चौंचलों में पल कर शहजादा 1 साल का हो गया। उसकी पहली सालगिरह के दिन खूब जश्न मनाया गया। दुनिया में ऐसा कौन सा बड़ा और नेक आदमी है जिसका कोई न कोई दुश्मन ना हो। राजा की सल्तनत के सरहद पर एक निहायत घना जंगल था। एक नामी डाकू उसमें रहता था। वो राजा से महज इस वजह से नफरत करता था कि उसकी रियाया उसे दिलो जान से क्यों प्यार करती है और उसे दुनिया की हर एक नेमत क्यों हासिल है। बस उस डाकू ने यह इरादा कर लिया कि मैं इस राजा को दुनिया में सबसे ज्यादा दुखी बना दूंगा। उस डाकू के पास दौलत तो बहुत थी मगर उसके दिल को खुशी हासिल ना थी क्योंकि कोई उससे मोहब्बत न करता था। वो एक जादूगर था और उसने अपनी तमाम ताकत और अजमत शैतान का बंदा बनकर हासिल की थी। शहजादी की पहली सालगिरह के दिन जब सब लोग खुशियां मना रहे थे उस वक्त डाकू फकीर का भेस बदल कर महल के दरवाजे पर पहुंचा। उसके दाएं हाथ में एक मोतियों की माला थी। उसने दरबानों से कहा कि मुझे अंदर जाने की इजाज़त दो ताकि मैं ये माला राजा के बेटे की नज़र कर सकूं। चुनाचा उसको इजाज़त मिल गई। अंदर राजा तख्त पर बैठा था और सल्तनत के अमीर वजीर चारों तरफ से उसे घेरे खड़े थे। डाकू ने जाकर वो माला राजा के कदमों में रख दी। मोती इस तरह चमकते थे जैसे तारे और जो कोई उनकी तरफ देखता उसकी आंखें चुंधिया जाती। जब डाकू ने जमीन को चूमा तो राजा ने पूछा, तुम कहाँ से आए हो? डाकू ने जवाब दिया, मैं समंदर की सल्तनत से चल कर आया हूँ और ये मालाएं मैंने सुनहरी गार की मलिका से हासिल की हैं। इसमें एक ख़ास खूबी ये है कि जो बच्चा इसे पहनेगा वो दुनिया में सबसे अक्लमंद आदमी और सबसे ताकतवर जंगजू बन जाएगा। राजा ने डाकू का शुक्रिया अदा किया और अपने खिदमतगारों को हुक्म दिया कि इसे खूब अच्छे से खाने पेट भर कर खिलाओ और बहुत सी अशरफियाँ दो और अगर इसकी कोई और ख्वाहिश हो तो वो भी पूरी करो। डाकू ने कहा कि मेरी ग़िज़ा सिर्फ दरख्तों की जड़ें और सब्ज़ बूटियाँ हैं और मैं शाही दस्तरखान पर खाना नहीं खाना चाहता, न मुझे रुपए पैसे का लालच है। लेकिन राजा साहब, अगर तुम मुझ पर मेहरबान हो तो मेरी एक दरख्वास्त मंजूर करो। मरने से पहले मुझे एक दफ़ा शहजादे को जी भर के देख लेने दो। उनकी दरख्वास्त मंजूर हो गई और नौकर उसको उस कमरे में ले गया जहाँ रानी अपने लाडले बेटे के साथ रहती थी। आहा, उस डाकू ने इससे पहले ऐसी खूबसूरत औरत कभी न देखी थी। उसने अपने दिल में कहा, अब मैं समझ गया कि राजा की ज़िंदगी इस तरह खुश खुश क्यों गुजरती है। अगर ये औरत मेरी बीवी हो तो मुझे भी इतनी ही खुशी हासिल हो। उसके दिल में तो ये बात थी कि अपने मंत्र के जोर से बच्चे की ज़िंदगी का खात्मा कर दे ताकि वो उस माला को कभी पहन ही ना सके। लेकिन उसकी तमाम तवज्जो रानी की तरफ लग गई। जिस काम के लिए आया था उसका ख्याल ही ना रहा। जब उसने बच्चे को दुआ दी और उसकी तारीफ की तो रानी ज़रा मुस्कुराई। ये देखकर बदमाश डाकू ने सोचा कि उसको अभी ले जाऊं तो अच्छा है। डाकू के बदन पर सिर्फ एक ही कपड़ा था। उसके नीचे से उसने अपनी जादुई छड़ी निकाली और उसे एक दफ़ा हिलाया। फौरन तमाम नौकर चाकर गहरी नींद सो गए। इसके बाद छड़ी को 2 दफ़ा हिलाया। रानी का एक छोटा सा काला कुत्ता बन गया। फिर 3 दफ़ा हिलाया और वो कुत्ता सो गया।
اس نے اس کتے کو اپنی گود میں لیا اور کمرے سے نکل کر دروازہ بند کر دیا۔ محل سے نکل کر پھاٹک کے راستے شہر میں جا پہنچا۔ وہاں سے خوشی خوشی اس نے جنگل کی راہ لی۔ شہر سے باہر نکل کر اس نے جادو کی چھڑی ہلائی اور آن کی آن میں آسمان کے راستے اپنے قلعے میں جا پہنچا۔ وہاں جا کر اس نے سوچا کہ جب تک رانی میری بیوی بننا منظور نہ کرے گی میں اسے بلند برج میں قید رکھوں گا۔ ڈاکو کے محل سے چلے آنے کے تھوڑی دیر بعد راجہ رانی کے کمرے میں پہنچا کہ وہ خوبصورت موتیوں کی مالا رانی کو دکھائے، مگر وہاں جا کر دیکھا کہ سب لونڈیاں اور باندیاں فرش پر گہری نیند سو رہی ہیں۔ راجہ بڑا حیران ہوا۔ شہزادہ بھی سویا پڑا تھا، مگر جس بات سے اس کی حیرانی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا وہ یہ تھی رانی کہیں نظر نہ آئی تھی۔ اس نے محل کا کونا کونا چھان مارا مگر سب بے فائدہ۔ باندیاں اس طرح پڑی سو رہی تھیں اور جگائے سے بھی نہ جاگتی تھیں۔ آخرکار راجہ رانی کے کمرے میں لوٹ آیا۔ وہ بچے پر جھکا اور پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ اس وقت ایک موتی شہزادے کے چہرے سے چھو گیا۔ وہ فوراً جاگ اٹھا اور مسکرانے لگا۔ اسے راجہ کو معلوم ہو گیا کہ یہ مالا جادو کی ہے۔ اسی ترکیب سے اس نے تمام باندیوں کو مالا چھو چھو کر جگا دیا۔ کانپتے کانپتے اس نے ان سے دریافت کیا، رانی کہاں ہے؟ مگر وہ کچھ نہ بتا سکی۔ البتہ سب سے بڑی باندی نے کہا، حضور، جب سے اس فقیر نے اپنی چھوٹی سی کالی چھڑی ہوا میں ہلائی ہے ہمیں معلوم نہیں کہ اس کے بعد کیا ہوا۔ ہمیں اسی وقت نیند آ گئی اور نیند کے آتے ہی ہم سب کچھ بھول گئے۔ پھر راجہ نے اپنے سپاہیوں سے پوچھا جو شاہی محل کے صدر دروازے پر پہرا دے رہے تھے۔ انہوں نے جواب دیا، ہم نے اس فقیر کو ایک آبدار موتیوں کی مالا ہاتھ میں لیے محل میں داخل ہوتے دیکھا۔ جب وہ واپس گیا تو اس کی گود میں ایک چھوٹا سا کالا کتا تھا جو سو رہا تھا۔ اب راجہ سمجھ گیا کہ وہ فقیر کے بھیس میں کوئی جادوگر تھا جو اس کی پیاری اور خوبصورت رانی کو اڑا لے گیا۔ اسے بہت صدمہ گزرا۔ وہ چیخ چیخ کر رونے لگا۔ راجہ نے رانی کی تلاش میں بہت سے بہادر جنگجو چاروں طرف روانہ کیے، مگر ان میں سے کبھی کوئی واپس نہ آیا۔ راجہ کے 6 بھائی تھے، وہ ایک ایک کر کے رانی کو ڈھونڈنے گئے لیکن کوئی واپس نہ آیا۔ اب دنیا میں جس قدر تکلیف راجہ کو تھی اتنی اور کسی کو بھی نہیں تھی۔ راجہ کا وقت رونے دھونے میں کٹتا رہا۔ ہر روز بہادر سپاہی رانی کی تلاش میں جاتے مگر سب بے سود۔ آخر جب 14 سال کا عرصہ گزر گیا تو راجہ نے کہا، اب رانی کبھی واپس نہ آئے گی اور اب میں بھی زندہ رہنا نہیں چاہتا۔ شہزادہ چندر اب تک ایک بہادر نوجوان ہو گیا تھا۔ ایک روز اس کی دادی نے اسے جادوگر کے محل میں آنے اور اس کے لیے موتیوں کا مالے کا تحفہ لانے اور اس کی ماں کو اڑا لے جانے کا سارا حال سنا دیا۔ پھر کیا تھا؟ چندر اپنے باپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور بولا، اگر آپ وہ مالا مجھے پہننے کو دے دیں جو جادوگر آپ کی خدمت میں نظر کر گیا تھا تو میں جا کر کہیں اپنی ماں کی تلاش کروں۔ راجہ نے وہ موتیوں کی مالا ایک جگہ چھپا رکھی تھی۔ پہلے اس کا دل مالا دینے کو نہ چاہتا تھا، لیکن وہ ڈرتا تھا کہ کہیں وہ مالا اس کے بیٹے کو نقصان نہ پہنچائے، پر آخر کار دینی ہی پڑی۔ چندر نے مالا لے کر گلے میں پہن لی۔ بس مالا پہننے کی دیر تھی، اس کی شکل و صورت بالکل تبدیل ہو گئی۔ اب وہ لڑکا نہ رہا بلکہ ایک طاقتور جوان ہو گیا۔ چہرے سے بہادری اور دانائی ٹپکنے لگی۔ آواز میں ایسا اثر آ گیا کہ جو سنتا اس کے حکم کی تکمیل کرتا۔ وہ بولا، اب میں اکیلا ہی جاؤں گا اور جب تک اپنی ماں کو ساتھ نہ لا سکوں گا ہرگز واپس نہیں آؤں گا۔ راجہ نے اس کو دعا دے کر جانے کی اجازت دے دی۔ چندر کو اگرچہ کامیابی کا پورا بھروسہ تھا مگر اس نے کوئی ایسی بات نہ کہی جس سے یہ ظاہر ہوتا کہ اسے کامیابی کی امید ہے۔ چندر چلتا چلتا پایا تخت پیچھے چھوڑ گیا اور ایک جنگل میں جا پہنچا۔ بعض لوگ اس سے کچھ فاصلے پر پیچھے پیچھے چلے آ رہے تھے۔ اچانک ایک بڑا بھاری شیر شہزادے کے سامنے آ گیا، لیکن شہزادہ بے کھٹکے اس کی طرف بڑھا اور اسے مردم خور چوپائے کو اپنا راستہ چھوڑ کر دم دبا کر جانا پڑا۔ جب یہ خبر غمزدہ راجہ کے کانوں میں پہنچی تو خوش ہو کر بولا، شگون تو اچھا ہے مگر ابھی بہت بڑے بڑے خطروں کا سامنا کرنا ہوگا۔ شہزادہ آگے ہی آگے بڑھتا رہا مگر لوگ اب اس کے پیچھے پیچھے جاتے سے گھبرا رہے تھے۔ جنگل اور میدان پیچھے چھوڑتا ہوا شہزادہ ایک سرسبز پہاڑ پر جا پہنچا۔ تھکان سے اس قدر چور ہو گیا تھا کہ پہاڑ پر لیٹ گیا اور لیٹتے ہی اسے نیند آ گئی۔ معلوم نہیں وہ کتنی دیر سویا ہوگا مگر اس کی آنکھ
دھیمی سرسر کی آواز سے کھل گئی۔ دیکھا کہ سامنے ایک درخت پر ایک عقاب کا گھونسلہ ہے اور ایک بڑا سا کالا سانپ اس درخت کے نیچے تنے پر چڑھتا جا رہا ہے۔ عقاب کے بچوں نے سانپ کو اپنی طرف آتے دیکھا تو مارے خوف کے شور مچانے لگے۔ چندر فوراً آگے کی طرف جھپٹا اور تلوار سونت کر ایک ایسا ہاتھ مارا کہ سانپ 2 ٹکڑے ہو کر زمین پر آ گرا، مگر تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ دونوں ٹکڑے پھر مل گئے اور سانپ نے پھر درخت کا رخ کیا۔ چندر بڑا حیران ہوا۔ اس نے جی نہ ہارا، تلوار کھینچ کر اب کے سانپ کے 3 ٹکڑے کر دیے، مگر یہ تینوں پھر آپس میں مل گئے۔ یہ دیکھا تو اس نے سر کاٹ کر ایک گڑھے میں دبا دیا۔ اب سانپ کا دھڑ بے جان پڑا رہا اور اس کی ضیافت اڑانے کے لیے چونٹیاں وہاں آ جمع ہوئیں۔ اتنے میں عقاب کے بچوں کی ماں باپ بھی آ گئے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ چندر نے ان کے بچوں کی جان بچائی ہے تو کہنے لگے، تو بڑا بہادر اور دانا شہزادہ ہے۔ یہ خوفناک کالا سانپ ہمیشہ ہمارے بچوں کو مار کھاتا ہے، لیکن اب یہ ہمیں نہ ستائے گا۔ اے شہزادے، جب کبھی تمہیں ہماری مدد کی ضرورت ہو بلا لینا، ہم فوراً تمہارے حکم کی تکمیل کریں گے۔ چندر نے عقابوں کو شکریہ ادا کیا اور آگے بڑھا۔ بہت دور آگے جا کر وہ سو گیا۔ جب کئی گھنٹے کے بعد اٹھا تو کسی کے کراہنے کی آواز اس کے کانوں میں پہنچی۔ اس نے دیکھا کہ ایک جنگلی ہرن کے سینگ ایک جھاڑی میں پھنس گئے ہیں اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ شہزادے نے اپنی تلوار نکالی اور جھاڑی کو کاٹ کر غریب جانور کو دکھ سے چھڑا لیا۔ تب ہرن نے اس سے کہا، تم نے مجھے موت کے منہ سے نکالا ہے، کیونکہ اگر تم مجھے نہ بچاتے تو جلد ہی کوئی شیر ادھر آ نکلتا اور مجھے پھاڑ کھاتا۔ اگر کبھی تمہیں میری مدد کی ضرورت ہو تو مجھے بلا لینا، میں فوراً پہنچ جاؤں گا۔ دنیا میں مجھ سے تیز کوئی ہرن نہیں چل سکتا۔ چندر ہرن کا شکریہ بجا لایا اور اپنی راہ لی۔ شام کا جھٹپٹا ہو رہا تھا۔ ایک مکان نظر آیا۔ شہزادہ اندر چلا گیا۔ وہاں دیکھا ایک کمرے میں ایک بڑھیا اکیلی بیٹھی ہے۔ جب وہ اس کے قریب پہنچا تو اس نے اپنی نگاہیں اوپر اٹھائیں اور بولی، خوبصورت نوجوان، کیا تجھے یہاں آتے ڈر نہیں لگا؟ یہ میرے بیٹے کا مکان ہے جو ڈاکوؤں کے سردار کا مالی ہے۔ وہ ڈاکوؤں کا سردار ایک بڑا جادوگر ہے اور اگر وہ تجھے دیکھ پائے گا تو تجھے پتھر یا درخت بنا دے گا۔ ارے بہت سے شریف آدمیوں کو اس خوبصورت رانی کی تلاش میں آئے تھے، اس نے پتھر یا درخت بنا دیا۔ شہزادے نے کہا، چونکہ تیرا دل اس قدر نرم ہے اور تو مجھ پر مہربان ہے، اسی لیے مجھے امید ہے کہ تو ضرور میری حفاظت کرے گی۔ اس بڑھیا نے پوچھا، تو ہے کون؟ چندر نے جواب دیا کہ میں اس رانی کا ہی بیٹا ہوں جسے یہ جادوگر اڑا لایا ہے۔ میرا باپ اس کی جدائی کے غم میں بوڑھا ہو گیا ہے۔ میری عمر اس وقت صرف 1 سال کی تھی جب یہ بدماش میری ماں کو کتا بنا کر یہاں لے آیا، مگر اپنی ماں کی شکل و صورت میں اب تک بھی بھولا نہیں، کیونکہ ہر مہینے وہ مجھے خواب میں نظر آتی ہے، کبھی مسکراتی ہوئی اور کبھی زار و قطار روتی ہوئی۔ بڑھیا بولی، وہ ہر وقت تجھے یاد کر کر کے روتی رہتی ہے۔ مجھے یقین ہو گیا کہ تو ضرور اس کا ہی بیٹا ہے، کیونکہ اس نے مجھے بتایا تھا کہ وہ ہر وقت ہر مہینے تجھے خواب میں دیکھتی ہے۔ بڑھیا نے شہزادے کو کھانا کھلایا اور اس کے بعد اسے ایک لڑکی کی پوشاک پہنا دی۔ وہ کیسی خوبصورت لڑکی بن گئی تھی۔ جب بڑھیا کا بیٹا گھر آیا تو اس نے پوچھا، یہ نوجوان عورت کون ہے؟ بڑھیا نے جواب دیا، میری بہن کی لڑکی ہے، اور جب تک اس کی شادی نہ ہو جائے گی یہ ہمارے ساتھ ہی رہے گی۔ بیٹا بولا، اگر ڈاکو نے اسے دیکھ پایا تو ممکن ہے جان سے مار ڈالے۔ بڑھیا نے کہا، یہ تمام باتیں تم مجھ پر چھوڑ دو، میں اس کی بابت تمہارے آقا سے خود کہہ دوں گی۔ اگلے چند دن بڑھیا کے ساتھ وہ چندر باغ میں جاتا رہا۔ جب ڈاکو نزدیک آئے تو بڑھیا اس سے کہنے لگی، میری بھتیجی کچھ عرصے کے لیے میرے پاس آئی ہے۔ اسے ایک جادو کا عمل یاد ہے اور ایک ایسی بوٹی معلوم ہے کہ اگر اسے کوئی عورت ذرا سا چکھ لے تو جس مرد پر سب سے پہلے اس کی نگاہ پڑے اس کو اپنی جان سے بھی زیادہ پیار کرنے لگے گی۔ ڈاکو بولا، میں نے بہت کوشش کی مگر میرا خوبصورت قیدی مجھ سے محبت نہیں کرتا۔ اپنی بھتیجے سے کہو کہ وہ محبت کی بوٹی تلاش کر کے میرے پاس لے آئے۔
बुढ़िया ने जवाब दिया, वो बोटी तो लड़की रानी को अपने हाथ से खिलाएगी, इसलिए पहले उसे जाकर कैदी पर अपना एतबार जमाना होगा। डाकू ने लड़की को हर रोज बुर्ज में रानी के पास जाने की इजाज़त दे दी। अगले रोज चंद्र लड़की के भेष में वहां पहुंचा। रानी ने मोहब्बत भरी निगाहों से उसकी तरफ देखा और बोला, तू मुझे बहुत प्यारी मालूम होती है री, क्योंकि तेरी शक्ल सूरत मेरे बेटे से मिलती जुलती है, जिसको मैं अक्सर ख्वाब में देखती हूँ। इस पर चंद्र ने रानी को असल हाल बता दिया। रानी ने उसे गले से लगाया और खूब रोई। चंद्र ने कहा, अम्मा, मैं तुम्हें इस जादूगर की कैद से छुड़ाने आया हूँ, और अगर तुम मेरे कहने पर चलोगी तो मैं इस बदमाश जादूगर को बहुत जल्द नीचा दिखा दूंगा। माँ बेटा रोज सुबह के वक्त मिलते। एक रोज चंद्र ने उससे कहा, जब जादूगर तुमसे मिलने आए तो तुम उसे कहना कि अगर तू मुझे थोड़ी सी मोहलत दे तो मैं तेरे साथ शादी करने को तैयार हूँ। इससे वो तुझ पर मेहरबान हो जाएगा। इसके बाद ये मालूम करने की कोशिश करना कि उसकी ताकत का सबब क्या है और उसकी मौत किस तरह हो सकती है। रानी ने बेटे की बात मान ली। इधर चंद्र ने जादूगर से कह दिया कि रानी को प्रेम बूटी खिलाती है। ये सुनते ही वो बुर्ज पहुंचा। रानी ने मुस्कुरा कर कहा, अगर कुछ मोहलत दो तो इसके बाद मैं तुम्हारे साथ शादी कर लूंगी। ये सुनकर जादूगर की खुशी का ठिकाना न रहा। जादूगर चाहता था कि रानी से वक्त शादी कर ले, मगर वो कहती थी कि ज़रा ठहरो, पहले मुझे अपनी मोहब्बत का सबूत दो। जब जादूगर ने वादा कर लिया तो रानी ने पूछा, क्या तू अमर है? क्या तुझे कोई नहीं मार सकता? क्या तू इतना बड़ा जादूगर है कि कोई शख्स तुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता? डाकू ने गौर से रानी को देखा और पूछा, तू मेरे भेद क्यों मालूम करना चाहती है? रानी बोली, बीवी के लिए अपने खावंद के राजों से वाकिफ होना ज़रूरी है ताकि वक्त पर उसकी हिफाजत कर सके। जादूगर चकमे में आ गया। उसने बताया कि मेरी जान एक सब्ज रंग के तोते में है, जिसकी हिफाजत बहुत से राक्षस करते हैं। वो तोता दरख्तों के एक झुंड में रहता है, जिसके चारों तरफ आग का दरिया बहता है। अगर कोई शख्स राक्षसों के हाथों से बच निकले तो आग उसको जलाकर खाक कर देगी। तोते के पास ही पानी के भरे हुए 7 मटके रखे हैं। जब तक वो भरे हुए हैं, किसी की मजाल नहीं कि तोते को उठा सके। रानी ने मुस्कुरा कर कहा, तोते तक पहुंचना और तेरी जान लेना इंसान की ताकत से बाहर है। जब चंद्र अगली मर्तबा उससे मिलने आया तो सारा हाल चंद्र को सुना दिया। उसने कहा, मैं इसी वक्त उस सब तोते को लेने के लिए रवाना होता हूँ। माँ ने उसको मना किया, मगर चंद्र बोला, मोतियों की माला की मदद से मैं ज़रूर कामयाब होऊंगा। अगर मैं नहीं जाऊंगा तो ना तुम इस कैद से छुटकारा पाओगी, न मेरा बाप तुम्हें कभी देख सकेगा। उस वक्त तक वो बहादुर भी अपनी असली शक्ल सूरत में नहीं आ सकेंगे जो तुम्हारी तलाश में यहाँ पहुँचे थे और अब ईंट पत्थर और दरख्त बने पड़े हैं। वो उसी रोज़ शाम के वक्त रवाना हो गया। सारी रात चलता रहा। जब सुबह हुई तो उसे उस हिरन का ख्याल आया जिसे उसने झाड़ी में से निकाला था। उसने बुलंद आवाज़ से कहा, काश वो तेज़ रफ्तार हिरन मेरी मदद के लिए कहीं नज़दीक ही होता। उसकी ज़बान से अल्फाज निकलने की देर थे कि वो हिरन आन पहुंचा और बोला, हुक्म कीजिए ताकि मैं उसे बचा लाऊं। चंद्र ने कहा, मुझे इस जंगल में ले चल जहां आग का दरिया बहता है और राक्षस एक सब्ज तोते की हिफाजत करते हैं। हिरन ने कहा, मेरी पीठ पर सवार हो जाइए, मैं आपको उस जंगल के सिरे पर ले जाकर छोड़ दूंगा। शहजादा चंद्र उसकी पीठ पर सवार हो गया। वो तेज रफ्तार हिरन 3 दिन 3 रातें लगातार चलता रहा। पल भर के लिए भी दम नहीं लिया। आखिर बहुत से जंगल, मैदान, झीलों और दरियाओं से गुजरकर चौथे दिन सवेरे ही एक बड़े जंगल के सिरे पर जा पहुंचा और बोला, मैं इससे आगे नहीं जा सकता, लेकिन आपके वापस आने तक यहाँ इंतजार करूंगा। शहजादा बोला, काश कि अब वो उकाब यहाँ मौजूद होता, क्योंकि इस वक्त वो मुझे उसकी मदद की ज़रूरत है। कहने की देर थी कि दोनों परिंदे एक चट्टान पर आकर बैठ गए और चंद्र से बोले, शहजादा साहब, आपने काले सांप को मारा था, फरमाइए हम आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं। चंद्र ने कहा कि मुझे दरख्तों के उस झुंड में ले चलो जिसके गिर्द आग का दरिया बहता है और जिसमें वो सब्ज तोता रहता है। उकाब बोले, अपनी पेटी के साथ एक रस्सी बांध लीजिए, इसके दोनों सिरे हम अपनी चोंच में ले लेंगे और आपको उस झुंड तक पहुंचा देंगे। परिंदों ने चंद्र को उस झुंड पर पहुंचा दिया।
वहां पहुंचकर पहले तो चंद्र ने पानी के 7 मटके उलट दिए। इसके बाद तोते को उठाया। राक्षस चीखें मारने लगे और शोर मचाने लगे, मगर जब तक वो आग में से निकलकर वहां पहुंचे, उकाब शहजादे को ले भी उड़े। राक्षसों ने उसका पीछा किया, मगर उकाबों ने शहजादे को लाकर हिरन की पीठ पर बिठा दिया। हिरन उसे लेकर ऐसी तेजी से भागा कि राक्षस उसके गिर्द को भी ना पा सके और शहजादे को लेकर जादूगर के महल में पहुंचा दिया। उधर जादूगर को मालूम हो गया कि मेरी जान खतरे में है। उस वक्त वो उस बुर्ज के पास खड़ा था जिसमें रानी कैद थी। तोते को हाथ में पकड़कर शहजादे ने उससे कहा, अब तू जो कुछ मैं कहूँगा तुझे वही करना पड़ेगा। जादूगर बोला, ए अक्लमंद नौजवान, ये तोता मुझको दे दे। जो कुछ तू मांगेगा मैं तुझे खुशी से दूंगा। ये कहकर शहजादी की तरफ कदम बढ़ाने लगा। चंद्र ने हुक्म दिया, पीछे खड़ा रह। फिर तोते की दुम में से एक पर निकालकर जमीन पर फेंक दिया। जादूगर कांप उठा मगर खड़ा रहा। चंद्र फिर बोला, अच्छा तो पहले तू इन बहादुरों को आज़ाद कर दे जिनको तूने पत्थर और दरख्त बना रखा है। जादूगर ने अपनी जादुई छड़ी हिलाई और उसी वक्त हर तरफ से वो बहादुर उठ खड़े हुए। जादूगर ने कहा, अब तो तू मुझे मेरा तोता दे दे। चंद्र हंसा। जादूगर ने फिर जादू की छड़ी उठाई, मगर शहजादे ने तोते का दायां पर निकाल दिया। उसी वक्त जादूगर का दाहिना बाजू टूटकर जमीन पर आ पड़ा। अब उस बदमाश आदमी ने अपनी जादू की छड़ी अपने बाएं हाथ में ली, मगर चंद्र ने तोते का बायां पर भी उखाड़ दिया और उसी वक्त जादूगर का बायां बाजू भी जमीन पर आ गिरा। अब जादूगर क्या कर सकता था? उसने रोकर कहा, मेरा तोता मुझे दे दो। चंद्र ने हुक्म दिया, कह कि तेरी तमाम दौलत का मालिक मैं हुआ। जादूगर बोला, अच्छा जो कुछ मेरे पास है वो सब कुछ तेरा हुआ। मेरा तोता मुझे दे दे। हाँ हाँ जरूर दूंगा, ये कहा और चंद्र ने तोते की गर्दन मरोड़ दी। उसी वक्त जादूगर जमीन पर बेजान होकर गिर पड़ा। तब शहजादा बुर्ज में आया, रानी को निकाला। फिर उसने अपने मुल्क के उन तमाम बहादुरों को इकट्ठा किया जिन्हें उस बदमाश जादूगर ने दरख्त और पत्थर बना डाला था। इसके बाद जादूगर का खजाना लेकर सब के सब चंद्र के बाप के पास पहुंचे। राजा और रियाया दोनों की खुशी का कोई ठिकाना न रहा। राजा फिर जवान हो गया, मगर उसने अपना तख्त ताज अपने बेटे को सौंप दिया और चंद्र खुशी खुशी बाप की जगह हुकूमत करने लगा। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं कल एक नई कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।